अस्सलाम वालेकुम। छोड़ कर जाने वाला इंसान रोता हुआ आपके पास वापस आएगा। चंद दिन पहले की बात है, रात का वक़्त था, तो मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी। मैंने मोबाइल फ़ोन को साइड पर रखा और सोने लगा, तो अचानक एक फ़ोन कॉल मुझे आती है। अब मेरे माइंड में आया कि यकीनन ये कोई क्लाइंट होगा, क्योंकि रात का देर का टाइम था। तो फिर मुझे ये ख़्याल आया कि मैंने अभी कुछ ही देर पहले एक बंदे को रिप्लाई किया था कमेंट में। उस बंदे ने मुझसे कॉन्टैक्ट नंबर मांगा, तो शायद वही बंदा होगा। अब मुझे ये आइडिया नहीं था कि ये कोई खातून है या मर्द है, कौन है। तो मैंने तो हर कमेंट का कोशिश करता हूँ कि लोगों को रिप्लाई करूँ, और हर वीडियोस में क्योंकि मेरा नंबर शो नहीं हो रहा होता, यूट्यूब अबाउट स्टूडियो में नंबर बाकायदा है, और पुरानी जो वीडियोस हैं उनमें सारी वीडियोस में वो नंबर आपको नज़र आता था। अब भी मैं कोशिश करूँगा दोबारा इस तरह करूँ, लेकिन कभी कभी टाइम शॉर्ट होता है तो बहुत सारी वीडियोस इसी तरह अपलोड हो जाती हैं। लेकिन एक बंदा जब अगर कहते हैं ना कि कोई इंसान तलाश करने पे आए तो ढूंढने में तो खुदा ही मिल जाता है। तो ये तो नंबर जैसे ही आप चैनल ओपन करते हैं तो सामने आपको नज़र आ रहा होता है। तो खैर, मैंने कॉल उठाई तो आगे से एक खातून की आवाज़ आई। मैंने सलाम दिया और उसके बाद उन्होंने रोना स्टार्ट कर दिया। अब 5 मिनट तक मुसलसल उन्होंने सिसकियां भर भर कर रोया। मैं बड़ा परेशान कि यार ऐसा क्या मामला हो गया है कि रात के इस टाइम एक बंदा ज़ारों के तार रो रहा है। खैर, जैसे ही वो थोड़े नॉर्मल हुए, मैंने उनसे पूछा कि जी क्या बात है। अब जब इस तरह की कंडीशन आ जाती है ना कि एक बंदा जब बिल्कुल कह लीजिए कि सारी हदें किसी इंसान को पाने के लिए वो पार कर चुका होता है, तो वो बंदा बिल्कुल टूट जाता है। अब उसको कोई ना कोई सुनने वाला होता है। तो फिर जहाँ पर हमारी कोई लिमिट्स नहीं होती, मैं पर्सनली अपनी बात कर रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि जी अभी 30 मिनट हो गए हैं या 1 घंटा हो गया है तो आपके सेशन का टाइम ख़त्म हो गया है। तो वो तकरीबन 1.5 घंटे तक वो फ़ोन कॉल चलती रही। मैंने टाइम लिमिट की कोई परवाह नहीं की। अक्सर औक़ात ऐसे होता है, जब मुझे पता हो कि आज क्लाइंट का रश जो है वो थोड़ा कम है, या मेरे पास जो कॉल्स पेंडिंग में पड़ी हैं वो कम कॉल है, मैं उनको भी टाइम दे पाऊँगा। तो फिर मैं अपने क्लाइंट को या जो बंदा मेरे से बात कर रहा होता है, मैं उसको खुला टाइम देता हूँ कि जी आप अपनी प्रॉब्लम सारी बताएँ। कोई टाइम लिमिट आपके पास नहीं है। तो पूरी जब वो बंदा अपनी सारी डिटेल बताता है तो फिर उसकी हिस्ट्री को जानकर फिर आगे उसको कोई ना कोई एडवाइस दी जाती है। अब उनके साथ मसला ये था कि उन्होंने एक बंदे को बड़ा दिल से चाहा था। रात के वक़्त तहज्जुदों में उस बंदे को मांगना, और उस इंसान की खातिर उन्होंने अपनी फैमिली को इग्नोर किया, अपनी ज़ात को इग्नोर किया, अपने फ्रेंड्स को इग्नोर किया, और उस इंसान को भी ये बात बता दी कि सिर्फ आप ही हैं मेरी लाइफ में, ठीक है? आप जिस तरह से चाहें मुझे यूज़ करें, लेकिन एक काम आपने नहीं करना कि आपने कभी मुझे इग्नोर नहीं करना और कभी आपने मुझे छोड़ कर नहीं जाना। लेकिन जब आप किसी की सारी फ़रमाइशें पूरी कर दें और अगला इंसान फिर भी आपको इग्नोर करे, आपको टाइम ना दे, तो बंदा बड़ा तकलीफ़ होती है, बंदा हर्ट होता है। तो अब उनके साथ मसला ये हुआ था कि कई दिनों से उनके साथ ये प्रॉब्लम चल रही थी। अब इस वजह से वो उनको पैनिक अटैक आना स्टार्ट हो गए, एंग्ज़ायटी, डिप्रेशन के वो शिकार होना शुरू हो गए, रात को नींद ना आना, हर वक़्त उसी इंसान का ज़हन में ख़्यालात रहना। तो वो बड़ा एक कह लीजिए कि बुरी तरफ वो उनकी मेंटल हेल्थ, उनकी पर्सनल लाइफ, उनकी फैमिली के रिलेशनशिप वो बड़ी बुरी तरह से मुतासिर हो रहे थे। तो मैंने उनको कहा है कि जी परेशान होने वाली कोई बात नहीं, इंशाल्लाह जी आपका मसला जो है वो हल हो जाएगा। मुझे पता लग गया कि असल में प्रॉब्लम क्या है। एक सेशन हो गया, फिर उसके बाद तकरीबन 2 सेशन उनके साथ और हुए, तो मुझे पूरी प्रॉब्लम उनकी समझ आ गई। उसके बाद फिर मैंने उनको बोला है कि आपने 1 मंथ तक मैंने उनको एक एक्सरसाइज बताई। अब वो मैं आपके साथ शेयर इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि किसी भी इंसान की जब आप पूरी डिटेल नहीं लेते ना, तो वैसे ही लोग ब्लाइंडली फॉलो करने लग जाते हैं, तो फिर वो उस वजह से रिलेशनशिप ख़राब ही हो जाते हैं, ठीक है? तो वो बजाय फ़ायदा देने के उल्टा जो है वो बंदा अपना भी नुकसान करता है, दूसरे इंसान का भी नुकसान करता है। तो लोगों की सिचुएशन को देखकर उनको एक्सरसाइज रिकमेंड की जाती है कि अब आपने क्या करना है। बहरहाल, मैं आपको शॉर्टकट ये बताता हूँ कि 3 काम जो हैं, जो मैंने उनको एडवाइस दिए थे, उनमें ये भी थे जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और बहुत सारे लोग जो है वो यहीं पर गलती करते हैं, क्योंकि
جیسے قرآن مجید میں بھی آتا ہے کہ انسان بہت جلد باز ہے، تو ہم بہت جلدی کرتے ہیں۔ جیسے ہی کوئی بندہ ہمیں کوئی رپلائی نہیں کرتا، ہم اگلے بندے کا انتظار نہیں کرتے، اس کی وجہ کو جاننے کی کوشش نہیں کرتے، بار بار میسیجز کرتے ہیں، کال کرتے ہیں۔ ایک آندھی طوفان آتا ہے تو اس وقت نا آدمی جتنا مرضی اپنی طرف سے دیکھنے کی کوشش کرے، کچھ نظر نہیں آتا، ٹھیک ہے۔ جیسے ہی وہ مٹی، وہ دھول زمین پر بیٹھتی ہے تو پھر مطلب سب کچھ، آسمان، ساری جگہ آپ کو نظر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اسی طرح جب بندہ ایموشنل ہوا پڑا ہوتا ہے تو اس وقت بندے کو کچھ سمجھ نہیں آتی کہ میں کیا کرنے جا رہا ہوں، کیا کر رہا ہوں، ٹھیک کر رہا ہوں، غلط کر رہا ہوں۔ وہ سارے ایموشنل ڈیسیژن ہوتے ہیں، اور بعض اوقات جو ہیں وہ یہ ایموشنل ڈیسیژن انسان کی ساری زندگی اس کی وجہ سے برباد ہو جاتی ہے۔ تو آپ کی لائف میں کبھی بھی اس طرح کی کوئی پرابلم آئے تو آپ نے سب سے پہلا کام جلدی نہیں کرنی، تھوڑا سا انتظار کرنا ہے، بار بار اگلے بندے کو میسیجز، کال نہیں کرنے، اس سے معافیاں نہیں مانگنی، دوسرے نمبر سے ٹرائی نہیں کرنی۔ اور یہی ہوا، 15 دن بعد دوبارہ پھر مجھے ان کا فون آتا ہے اور انہوں نے بتایا کہ جی اس بندے نے خود مجھے میسیج کیا ہے، اور مجھ سے آج زندگی میں پہلی بار، پتہ نہیں کتنے سال کا ان کا ریلیشن شپ تھا، اور انہوں نے بتایا کہ آج زندگی میں پہلی بار اس نے مجھے اپنی طرف سے میسیج کیا اور مجھ سے سوری بولا۔ اب میں کیا کروں؟ تو میں نے بتایا کہ اب آپ کی کنڈیشن کیا ہے، آپ کو ان دنوں میں کیا ریئلائز ہوا، یا جتنی آپ نے یہ سیشن لی اس کے بعد آپ کو کیا سیکھنے کو ملا؟ تو انہوں نے بتایا کہ جی یہ جو 10 سے 15 دن ابھی گزرے ہیں، انہوں نے مجھے، اس سے مجھے یہ ریئلائز ہوا کہ میں نے اپنی ذات کو اگنور کیا ہوا تھا اور اس بندے کو فرسٹ پریورٹی پر رکھا ہوا تھا، اور میرا وقت ضائع ہو رہا تھا، میری زندگی ضائع ہو رہی تھی۔ میں نے اپنے فیملی ریلیشن شپ کو، اپنے آپ کو، اپنی مینٹل ہیلتھ کو کمپرومائز کیا ہوا تھا۔ تو مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ وہ انسان اتنا بھی امپورٹنٹ نہیں ہے جتنا میں نے اس کو پریورٹی پر رکھا ہوا ہے، جتنی زیادہ میں نے اس کو امپورٹنس دی ہوئی ہے، وہ بندہ اس لائق نہیں ہے، وہ بندہ اتنی عزت کے لائق نہیں ہے، وہ کم ظرف انسان ہے، اور میں نے اس کو اپنی طرف سے بہت زیادہ عزت دے رکھی ہے۔ تو مجھے اب یہ بات ریئلائز ہو چکی ہے، اور اب جو ہے وہ بندہ جتنا وہ ڈیزرو کرتا ہے رسپیکٹ، جتنی عزت ڈیزرو کرتا ہے، جتنا وہ ظرف والا ہے، جتنی محبت وہ ڈیزرو کرتا ہے، جتنا وقت وہ ڈیزرو کرتا ہے، میں نے آج کے بعد اس کو اتنا ہی وقت دینا ہے، اور میں نے فرسٹ پریورٹی پر اپنی ذات کو رکھنا ہے، اپنا رشتہ اپنے اللہ کے ساتھ بنانا ہے، اور میں نے سارے ریلیشن شپ جو ہے وہ دوبارہ سے کنٹینیو کرنے ہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ، اور ایک رشتہ جو میرا اپنے آپ کے ساتھ ہے اور میرا رب کے ساتھ ہے، وہ رشتہ جس کو میں نے بالکل بھلا دیا تھا کہ میرا اور میرے رب کا بھی کوئی رشتہ ہے، وہ میں نے دوبارہ سے بحال کرنا ہے، اور وہ آہستہ آہستہ الحمدللہ اللہ کے فضل سے وہ بہتری کی طرف آ گئے۔ تو آپ میں سے بہت سارے لوگ اس طرح کی غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی انسان کو اتنا چاہتے ہیں کہ وہ اپنی مینٹل ہیلتھ، فیملی، سارے ریلیشن شپ سب کو کمپرومائز کر دیتے ہیں، اور اس ایک انسان کے پیچھے بھاگتے ہیں، اور جب وہ بھی نہیں ملتا تو یہ ذہنی مریض بن جاتے ہیں۔ تو اس لیے آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ کبھی بھی کسی انسان کو اتنی زیادہ عزت، اتنی زیادہ محبت نہیں دینی کہ جتنی وہ اس قابل نہیں ہے، وہ ڈیزرو نہیں کرتا، تو پھر بعد میں آپ کے لیے پریشانی کا باعث بنے گی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک آپ نے ضرور دینا ہے، اور یہ اسکرین پر آپ کو واٹس ایپ نمبر شو ہو رہا ہے، اگر آپ کوئی اپنا پرسنل کیس میرے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔